दारुल-उलूम फैज़ अकबरी जिन के नाम से है, उस अजीम हस्ती का नाम है हाजी अली अकबर शाह जिलानी। ठीक है, पीर साहब क़िबला के खानदानों में बुजुर्ग अजीम हस्तियां गुजरी हैं। हजरत हाजी अली अकबर शाह इनके एक खास खादिम थे, खलीफा, लेकिन उनको हजरत से कुर्ब इतना था कि हजरत हाजी अली अकबर शाह उसे बेटे की तरह प्यार और शफकत देते थे, बहुत लाड प्यार रखते थे, खास ख्याल रखते थे। गए अपने मुर्शिद की बारगाह में, किसी एक मौके पर इनके पीरो मुर्शिद हैं करीब में शाह सिद्दीकुल्लाह अलैहि रहमत व रिजवान, जमाने के बहुत बड़े बुजुर्ग जिनके नाम से दारुल-उलूम फैज़ सिद्दीकी है। तो वहां गए उनकी बारगाह में, तो बैठे बैठे शाह सिद्दीकुल्लाह वक्त के ऐसे कामिल बुजुर्ग थे कि जो अदब, इश्क, मोहब्बत, तकवा, तहारत, परहेजगारी, इन चीजों में कुर्बे नबी में कमाल दर्जे के पहुंचे हुए थे, जिसको कहा जाता है कुतुबुल मदार, उस मकाम पर फाइज थे। आपकी बैठक सजी, हजरत हाजी अली अकबर शाह भी आए, बैठे, बातें हो रही है। अब जाहिर सी बात है कि वो जब बातें करेंगे, मशवरे करेंगे, तो बिल इस्म वल उद्वान व मासियत रसूल पे तो नहीं होगा, तो जो होगा वो भलाई पर होगा, खैर पर होगा। और ये औलिया खैर पर खुद जमा होते हैं, दूसरों को खैर पर जमा करते हैं। तो खैर पर जमा थे, बातें हो रही है। इतने में हजरत हाजी अली अकबर शाह ने कहा कि मुर्शिद करीम, ये मेरे साथ मेरा खलीफा खादिम है, जो हर घड़ी साथ रहता है, कभी खिदमत करता है, कभी आगे पीछे सब कुछ। तो कई वज़ाइफ मैंने पढ़ाए इसको, लेकिन वजीफे पढ़ रहा है बेचारा पाबंदी से, नमाज, ये वो सब कुछ, फिर दो वज़ाइफ, लेकिन अभी तक इसका दिल जिंदा नहीं हुआ। इसका दिल जो है ना, जाकिर नहीं हुआ। दिल में जाकिर की माना ये कि दिल इधर अभी तक झुका नहीं है। लिज्जत जिक्र इसके दिल को नसीब नहीं हुई। अगर नसीब हो जाती तो हजार हाथ दुनिया के काम छोड़कर अपने वक्त पर वो जिक्र में मगन हो जाता। तो जिसे हलावत कहते हैं, हलावत, मिठास जिक्र की। तो का बुजुर्ग एक नजर करें, अब मेरा काम तो नहीं है, आप नजर करें। अब अल्लाह वाले की बारगाह है, थोड़ी देर हुई तो आपने कुछ आंखें बंद की। और ये अल्लाह वालों की अजीम शान है कि दुनिया देखने के लिए आंखें खोलती है, अल्लाह वाला देखने के लिए आंखें बंद करता है। उल्टी चाल चलते हैं दीवान गानेश, उनकी अजब उल्टी चाल है। थोड़ी देर आंखें बंद की, खोल के कहा, पीर साहब खादिम तो आपका है, बेटे की तरह है, बात तो सही है, लेकिन इसका दिल कभी जिंदा नहीं होगा, कितने ही वजीफे पढ़ ले। साईं क्यों दिल जिंदा नहीं होगा? क्या मेरे दी हुई दुआओं में या कुछ कमी? नहीं, आप में कमी नहीं है, आप अपनी जगह कामिल ही हो, इसमें कमी है, लेने वाले में कमी है। अब कटोरा नीचे से टूटा हो, ऊपर से आप पानी या दूध डालते रहो तो जमा रहेगा? नीचे से टूटा हुआ। तो कहा इसके दिल की तंगारी नीचे से टूटी हुई है, इसमें जो कुछ आप जिक्र फिक्र दे रहे हो, इसका फैज जमा नहीं हो रहा। तो कहा क्या मतलब? कहा ये तकदीर में लिखा हुआ है कि काफिर है। अल्लाह अकबर, मोमिन ही नहीं है। नहीं, अब जो कुछ करवा रहे हो ऊपर ऊपर से हो रहा है, अंदर कुछ नहीं। तो आप खामोश हो गए, जगह नहीं थी आगे कुछ कहने की, मौका महल माहौल नहीं था। हाजी अली अकबर शाह, और उनसे बड़ा समझदार कौन होगा? जिनकी आने वाली नस्लों में इतना अक्ल है तो खानदान में कितना अक्ल होगा, तो आप समझ सकते हैं। तो खामोश हो गए। 2, 4, 5 दिन 8 दिन रहे हजरत की बारगाह में, जितना दिन रहना था। एक दिन मजलिस में यूं ही बैठे हैं, 5-6 दिन गुजरे। एक अजब मौका था, अजब बातें चल रही थी। किसी ने पूछ लिया था हजरत शाह सिद्दीकुल्लाह से कि
کہ پھر صاحب بتائیے کہ ولایت کیا چیز ہے، اولیاء کی قسمیں کیا ہیں، ولایت کے مراتب کیا ہیں، ولی کتنے کتنے پرکار کے ہوتے ہیں، یہ سب ان کی پوسٹیں کیا کیا ہیں. تو وہ ذکر اچھا چل رہا تھا، ذکر ہوتے ہوتے بیان آ گیا کہ مجذوب اسے کہتے ہیں، یہ ہو تو مجذوب کی ڈیوٹی یہ زمین میں یہ کرتا ہے، جو ابدال ہے وہ ایسا ہوتا ہے، اس کی ڈیوٹی یہ ہے، جو پھر سالک ہے اس کی ڈیوٹی یہ ہے، عارف ہے اس کی ڈیوٹی یہ ہے. عارف اس کو کہتے ہیں، عام ولی اس کو کہتے ہیں، قطب اس کو کہتے ہیں، ابدال اس کو کہتے ہیں، نجیب اس کو کہتے ہیں، نقیب اس کو. یہ سب کے اولیاء اللہ کی قسمیں الگ الگ ڈپارٹمنٹ ہے. ہمارا یہ فیلڈ نہیں ہے تو نہ میں زیادہ جانوں نہ آپ کو زیادہ سمجھا سکوں. یہ فیلڈ والے ہی جانے. یہ الگ الگ پرکار کا ڈپارٹمنٹ ہے اولیاء، سب کی الگ الگ ڈیوٹیاں. اب جیسے سرکاری کئی ڈپارٹمنٹ ہے نا، ایک پولیس میں کتنے ڈپارٹمنٹ، ایک بارڈر کے رکشن والوں میں کتنے ڈپارٹمنٹ، تو ایسی الگ الگ سب کے ڈپارٹمنٹ ہیں اولیاء. تو یہ باتیں چل رہی تھی. تو کسی نے پوچھا کہ حضور یہ جو کتبوں میں بھی اوپر قطب المدار ہوتا ہے، جس پر مدار ہوتا ہے اہل ایمان کا، اس وقت زمانے یہ غوث العظم سے درجے میں سب فیض یافتہ ہوتے ہیں، لیکن ایک مقام ہوتا ہے قطب المدار. یہ کس کو کہتے ہیں، اس کا کام کیا ہے؟ کا جو قطب المدار ہوتا ہے اس کی علامت یہ ہے کہ کافر پر نظر ڈالے تو اللہ اس کے دل کو مومن بنا دے. اس کی نظر کی تاثیر یہ ہے کہ کفر ٹوٹ جائے اور ایمان آ جائے، کفر ٹوٹ جائے اور ایمان آ جائے. اور اگر مردے پر نظر کر دے تو مردہ اٹھ کر زندہ ہو جائے. اب مردہ جسم کا ہو تب بھی زندگی مل جائے، مردہ دل کا ہو تب بھی زندگی مل جائے. بس مردے کو زندہ کر دے. موقع اچھا تھا، جگہ اچھی تھی، ماحول اچھا تھا. حضرت حاجی علی اکبر شاہ کھڑے ہو گئے، کہا مرشد کریم میری نظر میں تو ہم مریدوں کے ہم لوگوں کے آپ ہی قطب المدار ہیں. میری نظر میں تو آپ قطب المدار اس درجے پر فائز ہیں. آپ انہی میں سے ہیں کہ راستے سے گزرے اور بلی کو ٹھوکر مارے تو مردہ بلی زندہ ہو کے چلی جائے. تو زندگی تو یہاں ہے نا. اب آپ اگر جسم کے مردوں کو زندگی دے رہے ہو تو یہ بھی تو مردہ دل بیٹھا ہے میرا بیٹا جسے میں نے خاص رکھا ہے، یہ بھی مردہ ہے. ذرا بلی کو چھوڑ کر ادھر نظر کریں، اس کے دل کو زندہ کر دے. بس یہ موقع تھا، جگہ تھی، ماحول تھا، اس طرح کی محفل سجی تھی. حضرت شاہ صدیق اللہ نے ہلکی سی مسکراہٹ دے کر کہا سائیں یہ تو زندہ خود بھی ہو گیا، جہاں جائے گا جہاں بیٹھے گا ان ماحول کو بھی زندہ کرتا جائے گا. کہاں گیا کفر، کہاں گیا کفر، سب ٹوٹ. 8 دن پہلے کہا تھا کہ کافر ہے اور 8 دن کے بعد زندہ کر دیا دل کو. اب وہ اسی جگہ اللہ اللہ، جسم سے نہیں ادھر سے اللہ اللہ کی آواز آ رہی ہے اور محفل نے سنا کہ اللہ اللہ ہو رہی ہے، ذکر ہو رہا ہے. 8 دن پہلے جو کفر میں تھا اچانک کیا ہو گیا، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. جگہ، ماحول، اولیاء بزرگ اپنے مرشدوں کی بارگاہ میں جگہ دیکھنی پڑتی ہے. جگہ کیا ہے، موقع کیا ہے، ماحول کیا ہے. ہر چیز ہر جگہ مانگا نہیں کرتے. اور یہی ہے